वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 2 अप्रैल ब्रोज मंगल कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज भुर्ज हमल। आज सुबह मिलने वाली कोई ख़बर आपका जहन मुंतशिर कर सकती है और इसकी वजह से आप अपने फ़राइज़ की अंजाम दही में कई नादीदा रुकावटें महसूस करेंगे, जबकि सितारों के असरात दोपहर के बाद ही आपकी मुआफ़कत और मुआवनत कर सकेंगे। इसके बाद ही बेहतरीन नतायज सामने आ सकेंगे। किसी बुज़ुर्ग रिश्तेदार की मदद से आप अपनी ज़हनी उलझनों को न सिर्फ सुलझा सकेंगे बल्कि इसकी वजूहात को भी तलाश कर पाएंगे। लेकिन याद रखें कि किसी तरह की भी बेसब्री और जल्दबाजी आपके लिए नुकसानदेह साबित हो सकती है, लिहाजा अपने आप को पुरसकून करके ही मामलात को आगे बढ़ाएं। अगर कोई अजनबी फ़र्द अपने प्यार भरे जज्बात का इजहार करे तो इसे कबूल करने में जल्दी ना करें। टॉरस बुर्ज सौर। आज गैर मतवक्का हालात की वजह से आपके लिए जारी मुश्किलात में इजाफा हो सकता है, इसीलिए अपने आप को ज़हनी तौर पर तैयार रखें। मुमकिन है कि इसी वजह से दिन भर का शेड्यूल बदल के रह जाए। आप किसी भी किस्म की कारोबारी शराकत दारी में हिस्सा ना लें और ना ही ऐसी किसी सरगर्मी का हिस्सा बनें, और ख़ासकर किसी नए कारोबार का आगाज़ भी ना करें, क्योंकि ये मुआवन वक्त नहीं है। अपने इर्द गिर्द ख़वातीन का हल्का असर कम करने की कोशिश करें ताकि आपका ज़ाती एतमाद बढ़ सके, और अगर आपने अपने आप को ज़्यादा मेहनत और जारहानापन के साथ आगे बढ़ाने की कोशिश की तो थकावट पैदा होने से बाकी मामलात तातुल का शिकार हो सकते हैं। बेहतर होगा कि मस्बत हालात का इंतज़ार करें। जेमिनी बुर्ज जोजा। आज किसी लापरवाही की वजह से माली तौर पर आपका नुकसान हो सकता है, जबकि ज़हनी तनाव की वजह से मुमकिना तौर पर आपका हादसा हो सकता है। इसीलिए अपने आप को संभालने की कोशिश करें ताकि अपने आप को इंतशार से बचाने में कामयाब रहें। आपके नौजवान दोस्त आपकी मुश्किलात के खात्मे का अज़म लिए आपके साथ होंगे और आपकी हर मुमकिन अमली मदद करने के लिए इनके इरादे भी मजबूत होंगे। आज सारे मामले का बुनियादी जज्बा दरअसल आपके मोहब्बत भरे और पुरखलूस जज्बातों एहसासात का रद्द अमल होगा। आपके सितारे आपके लिए हालात को मामूल पर लाने में अपने असरात मुरतब कर सकेंगे, जिसकी बिना पर आपके हालात में बेहतरी नमाया हो सकेगी। कैंसर बुर्ज सरतान। आज किसी गलतफहमी की बिना पर अपने कारोबारी साथी के साथ गर्मी सर्दी हो सकती है, और ये भी मुमकिन है कि आप इस मामले में बहुत ज़्यादा जज्बाती हो जाएं, जिसकी वजह से आपके शराकत दारी पर मबनी ताल्लुकात इस हद तक ख़राब हो जाएं कि आप गुस्से में आकर अपना मुस्तकबिल भी ख़राब कर लें। आज हर हाल में अपने आप को मोहतात रखें और सारे मामलात की तहकीक करके ही कोई अमली कदम उठाएँ। आज मुमकिना तौर पर कुछ खुफिया या छुपी हुई बातें आपको बेचैन कर सकती हैं, तब आपको अपने सितारों के मनफी असरात पर यकीन आ सकेगा। शाम में आपसे मिलने के लिए आपके कुछ रिश्तेदार आ सकते हैं, जिनकी वजह से आपकी परेशानियों में खासी कमी आ सकेगी। लियो बुर्ज असद। आज आपके यहाँ आने वाले आपके दोस्त अहबाब की वजह से आपका शेड्यूल मुकम्मल तौर पर तब्दील हो जाएगा। मुमकिना तौर पर इन्हें आपकी अमली मदद की ज़रूरत हो रही होगी, जो आपको हर हाल में करना चाहिए। शाम में किसी करीबी फ़र्द की ज़ुबानी कोई ना खुशगवार खबर सुनकर आप अपना मूड ख़राब मत करें।
بلکہ اپنے جذبات قابو میں رکھیں۔ ان حالات کی وجہ سے اپنے اندر کسی بھی قسم کی تبدیلی محسوس کر کے اہم فیصلے کرنے میں عجلت پسندی سے کام مت لیں۔ جبکہ یہ بات یاد رکھیں کہ فی الوقت ایسا کرنا آپ کے لیے فائدہ مند نہیں ہوگا، اس صورتحال میں آپ کے لیے بہتر ہے کہ اپنے موجودہ حالات کو پیش نظر رکھیں اور تجزیہ کرتے وقت بہتر راہ اختیار کرنے کی کوشش کریں۔ ورگو، برج سنبھلا، آج صبح سویرے آپ کو کوئی خاص خبر مل سکتی ہے یا کسی خاص فرد سے اہم ملاقات ہو سکتی ہے، لیکن ان معاملات کی وجہ سے آپ کے شیڈول میں تبدیلی بھی ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ کسی منفی خبر کی وجہ سے آپ کا دل بھی مخموم ہو سکتا ہے۔ آج اپنی رقم خرچ کرتے وقت محتاط رویہ اختیار کریں تاکہ کوئی نقصان نہ ہو سکے۔ شام میں خاصی معقول رقم آپ کو وصول ہو سکتی ہے۔ اگر کسی بھی وقت آپ کو ضرورت محسوس ہو تو اپنے دوستوں سے مدد کے بارے میں کہتے وقت جھجک نہ کریں۔ آج ہر حال میں اپنی توجہ اور لگن سے اپنی ذمہ داریاں سر انجام دینے کی کوشش کریں اور اس کے بعد ہی اپنے معاملات کو آگے بڑھانے کے لیے کوئی لائحہ عمل اختیار کرنے کی کوشش کریں۔ لیبرا، برج میزان، آپ اگر اپنے کاروبار کو بہتر طور پر چلانے میں کامیاب نہیں ہو رہے ہیں تو اس میں کسی کا کوئی قصور نہیں ہے۔ اپنے آپ کو سنبھال لیں، اپنے غصے پر قابو پائیں اور پورے جذبے کے ساتھ اپنی ذمہ داریاں نبھانے کی کوشش کریں۔ اپنے ساتھ کام کرنے والے افراد کے مشوروں پر عمل کرنے سے آپ بہت زیادہ سکون محسوس کر سکیں گے۔ اس کے علاوہ اپنے ہم مزاج دوستوں سے مل کر آپ کو نہ صرف خوشی ہوگی بلکہ آپ اپنے غم کو بھی بھول پائیں گے۔ آپ اپنی فطرت کے مطابق دوسروں کا دل جیتنے کے لیے اپنا دل کھلا رکھیں تاکہ دوسروں کی تکالیف میں ان کا ساتھ دے سکیں۔ آج جذبات میں کسی سے وعدے نہ کریں ورنہ شادی کے لیے تیار رہیں۔ اسکارپیو، برج عقرب، آج کا دن یقینی طور پر بہتر ہو سکتا تھا لیکن آپ اپنے مالی مسائل کے حل میں مصروف ہونے کی وجہ سے اپنے جاری امور پر مناسب توجہ نہیں دے سکیں گے۔ جبکہ آج کسی دوست کی جانب سے آپ کو شراکت داری کی پیشکش بھی ہو سکتی ہے، آپ کے لیے بہتر ہے کہ اسے قبول کرنے میں عجلت نہ کریں۔ یہ سچ ہے کہ اس سے آپ کا بجٹ بہتر ہونے سے آپ کی بے چینی کم ہو سکتی ہے، لیکن جلد بازی سے اپنے کام خراب نہ کریں اور اپنے دوستوں کی مشاورت سے نہ گھبرائیں اور ہر حال میں اس پر عمل کرنے کی بھی کوشش کریں۔ آج جوش اور جذبات سے دور رہیں، اپنی ذاتی پریشانیوں کا حل تلاش کرنے اور اپنی الجھنوں کو سلجھانے کے لیے وقت ضرور نکالیں۔ سیجیٹیریس، برج کوس، آج آپ کے ساتھی آپ سے عدم تعاون پر گامزن رہیں گے، جس سے کامیابی کے لیے اپنے سینئرز کا تعاون حاصل کرنا انتہائی ضروری ہوگا۔ اس کے علاوہ راہ میں آنے والی مشکلات سے نہ گھبرائیں، کیونکہ پچھلے چند دنوں سے رونما ہونے والے واقعات آپ کے لیے بہتر نہ تھے۔ جبکہ آج اپنی خدا داد صلاحیتوں کو بروئے کار لا کر تمام مشکلات پر قابو پانا ممکن ہو سکے گا۔ اس کے علاوہ اپنا شیڈول طے کر کے اس کی پاسداری لازمی کریں تاکہ نظم و ضبط کے ساتھ آگے بڑھ سکیں۔ آج زیادہ کام کرنے کی وجہ سے آپ کا دل گھبرا سکتا ہے۔ آج سامنے آنے والے قیمتی لمحات کی بنا پر کام کی باتیں آپ کے ہاتھ لگ سکتی ہیں، جس سے مالی مفادات حاصل ہو سکیں گے۔ کیپریکورن، برج جدی، آج آپ کے لیے مشکل دن سامنے آنے کی وجہ سے آپ کے کاروباری معاملات میں کچھ پیچیدگیاں جنم لے سکتی ہیں۔ جبکہ اپنے ساتھ کام کرنے والوں سے ممکنہ طور پر تلخی ہو سکتی ہے، اس سے بچاؤ کے لیے اپنے جذبات پر قابو رکھیں اور ہر حال میں لڑائی جھگڑے سے گریز کریں۔ آج آپ جو بھی کام کریں اس میں آپ کے تمام تر جذبات شامل ہونے چاہیے، کیونکہ آپ کے ستارے آج بھی ملے جلے حالات کی نشاندہی کر رہے ہیں۔
इसीलिए किसी गैर मुतनाज़ कामयाबी के लिए आपको अपने तमाम तर मौजूदा हालात व वाक़ियात का गहरी नज़र से जायज़ा लेना होगा, तमाम तर सियाक व सबाक को मद्देनज़र रखना होगा, तभी अपने लिए कोई बेहतर फ़ैसला करने में कामयाब हो सकेंगे। एक्वेरियस बुर्जेदल, आज आपको अपने मामूल की सरगर्मियों को रोकना और अपने तयशुदा सफ़र का इरादा मुलतवी करना होगा। अपने किसी रिश्तेदार के हादसे की वजह से आपका शेड्यूल मुमकिन तौर पर तब्दील हो सकता है। अपनी मोहब्बत को बचाने की कोशिश में जन्म लेने वाली पचीदा सूरत हाल को निपटाना भी ज़रूरी होगा। अपनी माली हालत के बारे में सोच विचार करना भी अहम होगा ताकि उलझनों से बच सकें। अगर आपके पास मुनासिब रकम नहीं है तो अपने दोस्तों की मदद हासिल करके अपने मामूलात को आगे बढ़ाने की कोशिश करें। आज आपके लिए दोबारा से हालात को समझना बहुत ज़रूरी होगा। अगर आपने अपना एतमाद ना खोया तो यकीनी तौर पर तमाम मामलात को गिरफ्त में लेकर अपनी मर्ज़ी का नतीजा भी हासिल कर सकेंगे। पाइसेस बुर्जे हूत, आज अपने साथियों के रवैये से बददिल होकर कुछ ऐसे कामों की जानिब रुझान बढ़ सकता है जिनका नतीजा बज़ाहिर मुस्बत नहीं होगा। आज शाम में मोहतात रहें और अपने आप को किसी रकम के हसूल की कोशिशों में मसरूफ़ रखें। यकीनन इस मामले में आपको कामयाबी मिल सकेगी, लेकिन रकम मिलने से पहले अपने शरीक हयात से मिलकर ख्याली पुलाव मत पकाएं। अपने सितारों के असरात के हवाले से आप ख़ुद को बेहतर महसूस कर सकेंगे और अफसरदगी का शिकार नहीं होंगे। अपने आप को ऐसे दोस्तों के सामने लाने में देर ना करें जो सिर्फ आपकी मदद करना चाहते हैं और इन्हें आपसे कोई लालच भी नहीं है। यकीनी तौर पर इस मुखलिस दोस्त का साथ आपको पुरसकून बना सकेगा।